बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। ईरान का सबसे अच्छा दोस्त इस वक्त कौन सा ममालिक है, ये आपके सामने रखेंगे। और कौन से ममालिक ने ईरान के लिए फंडिंग शुरू की है, ये आपके सामने रखेंगे। और जो ईरान के हवाले से हालांकि उनके बैक टू बैक उनकी बहुत सपोर्ट करता जा रहा है, वो कौन सा ममालिक है, ये आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ आपके सामने जो शुमाली कोरिया का सदर है, उसके हवाले से कहीं ज्यादा मीम्स बनाए जा रहे हैं। और उन्होंने जो है ना बिल आखिर जंग में कूदने की जो है ना उन्होंने जो उनके मीम्स बन रहे हैं, और उनका कहना है कि मैं भी जंग में कूदने के लिए जा रहा हूँ। इस पर क्या क्या बातें हुई है और जो सोशल मीडिया पर जो है ना क्या क्या चला है इस हवाले से, वो भी आपके सामने रखेंगे। क्योंकि जो शुमाली कोरिया का सदर है और शुमाली कोरिया डोनाल्ड ट्रंप के बहुत मुखालिफ है, इस वजह से इनको भी काफी ज्यादा जो है ना एक पजीराई मिली है। और उनको कभी उनकी दाढ़ी वगैरह रख के, जो मैं आपके सामने स्क्रीन में आपकी तस्वीर भी रख सकता हूँ कि लोगों ने किस तरीके से किंग जोंग जो है उनकी मीम्स बनाई है, ये आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कुछ दीगर खबरें भी आपके सामने रखेंगे। और सबसे पहले जो आपके सामने रखते हैं वो ईरान के हवाले से रखते हैं, क्योंकि ईरान और अमेरिका और इसराइल के दरमियान जंग जारी है। लेकिन यहाँ पर जो अमेरिका ये दावा कर रहा है कि हमने जो तैयारों से जो है ना ईरान पर हमला किया और ईरान के कई जहाज और जो बंकर से वो तबाह कर दिए हमने। इस हवाले से भी जो खबरें ज़ेर गर्दिश थी, और लोग ये सोच रहे थे कि अब ईरान जल्दी घुटनों पर आ जाएगा, वो हार मान लेगा। लेकिन अब उनके जो पासदार इनकलाब ने उन सब जगहों की तस्दीक कर दी जहाँ पर इसराइल ने बमबारी की है। जिस तरीके से ईरान ने इनको चकमा दिया, और इस तरीके से जब उनके जहाज, और वो कौन से जहाज थे, ये बहुत ज्यादा सवाल जो है ना उठने लगा है कि वो कौन से जहाज थे जिसको अमेरिका और इसराइल के जो तैयारे हैं उन्होंने उनको हिट किया और उनको मार गिराई। ये बहुत बड़ा सवाल बन चुका है। लेकिन इन्होंने ऐसा काम किया है कि उन्होंने ग्राउंड है उस ग्राउंड में, और उन्होंने उस ग्राउंड में जो है ना एक पोस्टर जो है ना लगाया हुआ था, काफी बड़ा था कि वो ऊपर से देखा जा सकता है जहाज से, जो फुटेज सामने आ रही है। हालांकि जब जो पासदार इनकलाब अगर वो किसी अमेरिकी अड्डे को या किसी अमेरिकी जो बहरी जहाज या उनके जहाज़ों को हिट करता है, तो वो उनके वीडियो जो है ना जारी करता है। लेकिन इस दफ़ा जो अमेरिका और इसराइल के जो जहाज़ है, उन्होंने भी इस एक ऐसी वीडियो बनाई और वीडियो क्लिप जो है ना शेयर करते हुए उन्होंने का कहना था कि हमने जो ईरानी जहाज़ और हेलीकॉप्टर को तबाह करने की जो है ना उन्होंने वीडियो जारी की। लेकिन उस पर काफ़ी ज़्यादा सवालात उठने लगे, ये सच्ची है या झूठी है। इस पर जब अमेरिका ने ये कहा कि हम इनको घुटनों पर ले आएंगे और इनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और आखिरी अगर सिपाही बचा है और सिपाही ये चाहते हैं, जो पुलिस है ईरान के, वो अगर चाहते हैं तो वो जो है ना सरेंडर करके जो है ना बच सकते हैं, क्योंकि हमने ईरान का बहुत ज़्यादा नुकसान किया, वो घुटनों पर आ चुके हैं। लेकिन आज इसके ईरान ने इसकी तस्दीक करते हुए ईरान ने ये कहा है कि वो मिसाइल जो मिसाइल दागे गए वो एक ग्राउंड में दागे गए, और उस ग्राउंड में ये पोस्टर जो है ना छपी हुई थी जिस पर हेलीकॉप्टर की तस्वीर थी, और उस पर जो है ना जहाज़ों की तस्वीर थी। इन पोस्टरों को हिट किया गया है, और ये कहा जा रहा है कि हमने ये ईरान के जहाज जो है ना हिट किए हैं, और के हेलीकॉप्टर हमारे जहाज और हेलीकॉप्टर हमारे बंकर में है और वो सेफ है इस वक्त। ये खबर चलनी थी कि खलबली मच गई, और डोनाल्ड ट्रंप ने पादरियों का साथ दे लेना शुरू कर दिया है। आज पादरियों ने डोनाल्ड ट्रंप के लिए खुसूसी दुआ भी की है। लेकिन अब आप इसके सामने रखेंगे वो कौन सा मुल्क है जो ज्यादा सपोर्ट करता है ईरान को इस वक्त, जिस तरीके से जंगी सूरत हाल है। कोई भी, हालांकि अगर पाकिस्तान को अगर देखा जाए तो वो कभी जो है ना ईरान को, इस हालांकि एक मुस्लिम मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान इसको बिल्कुल सपोर्ट करने के लिए नहीं जा रहा। उसकी वजूहत यह है कि अगर पाकिस्तान भी दो जो है ना जगहों पे फंस जाएगा। अगर एक तरफ अगर ईरान का साथ देगा तो अमेरिका नाराज हो जाएगा, और अगर अमेरिका का साथ देगा तो ईरान नाराज हो जाएगा। इस पर जो पाकिस्तान में जो है ना बिल्कुल इस पर हुकूमती सतह पर जो है ना बिल्कुल खामोशी रखी गई है, और यहाँ तक कि जो कोशिश भी नहीं की ताकि उनकी मजम्मत की जाए, जंग की मजम्मत की जाए। और दोनों को जो है ना दोनों ममालिक को ये कहा है कि सब्र और अमन से जो है ना सारे मामला तय करे। लेकिन यहाँ तक भी नागवारा समझा और कोई ऐसी बात नहीं की। लेकिन अब बचा है जो कौन सा मुल्क है जो ईरान के लिए फंडिंग करने की कोशिश कर रहा है, वो है चीन। चीन ईरान के लिए फंडिंग भी कर रहा है, और अपने जो लोग हैं उनसे पैसे और वो भी जमा कर रहे हैं ताकि ईरान की भरपूर मदद की जाए। और इसी की तस्दीक खुद जो है ना मसूद पज़ेश्कियान ने, उन्होंने जो है ना मसूद पज़ेश्कियान ने इसकी तस्दीक की है, और ये कहा है कि हमारी जो सपो वो इस वक्त तो मैं वो नहीं बता सकता कि हमारे कौन सपोर्ट कर रहा है, लेकिन हमारी बहुत सपोर्ट होती जा रही है। लेकिन वो कौन है, वो ही ऐसा लग रहा है कि वो चीन है, क्योंकि चीन इनके बैक टू बैक खड़ा है और सपोर्ट करता है
ایران کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے، اتنے نازک صورتحال میں بھی وہ ایران کا شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ اگر ایک طرف سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اگر حالات دیکھا جائے تو پاکستان میں جس طریقے سے کراچی میں جو حادثے ہوا، لاہور میں، پنجاب میں جو حادثے ہوئے، وہ سب آپ کے سامنے ہیں، جو ایمبیسی کے باہر ہوئے وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن پاکستان میں اس طرح کی کوئی آزادی نہیں، حالانکہ ایک مسلم ممالک ہے، لیکن پاکستان میں کوئی آزادی نہیں ہے۔ لیکن چین کو دیکھ لو آپ، سب آپ کے سامنے ہیں۔ یہاں پر ایک اور خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ عباس راکچی نے امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ 2 دفعہ ہمارے امریکہ کے ساتھ بات چیت کا دور جاری تھا، اس کے دوران جو ہے نا دوسری دفعہ میں امریکہ نے ہم پر حملہ کیا ہے اور اب کوئی مذاکرات نہیں ہونے کے لیے جا رہے۔ جب ان سے صحافی نے سوال کیا کیا اب مذاکرات ہونے جا رہے تو اس پر انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ اب کوئی مذاکرات نہیں ہونے جا رہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے شمالیہ کوریا کے حوالے سے اور ان کے صدر کے حوالے سے رکھتے ہیں کہ ان کے حوالے سے کئی میمز بنے ہیں اور کہیں جو ہے نا ان کے حوالے سے جو ہے نا چرچے چل رہے ہیں۔ ایک تصویر میں ان کو مرحوم آیت اللہ خامنہئی کی طرح جو ہے نا ان کو بنایا گیا ہے، دوسری طرف جو میں آپ کو شروع میں ہی تصویر دکھا چکا ہوں، اور ان کو جو ہے نا ایسے ایسے ان کے بارے میں الفاظ لکھے گئے اور ان کی ایک تصویر ہے جس میں کیپشن میں لکھا ہوا ہے میں کس طریقے سے جنگ میں کودوں، ایران اور امریکہ کے جنگ میں کودوں، اور کافی ان پر بھی میمز بنے ہیں اور وہ بھی آج کل جو سوشل میڈیا کے جو ہے نا بہت قریب ہے، کیونکہ اس کی وجوہات یہ ہے کہ وہ بھی حالانکہ ان کے قد کی وجہ سے ان کو زیادہ جانا جاتا ہے کہ ان کا چھوٹا سا قد ہے، لیکن ان کا جو کام ہے وہ بہت بڑے ہے، تو اس وجہ سے اور لوگ جو ہے نا اس کے کافی جو ہے نا اس پر میمز بن رہے۔ گزشتہ روز جب ایران اور امریکہ کی جب جنگ چل رہی تھی اس دوران بھی انہوں نے ایک کامیاب تجربہ، میزائل کا ایک کامیاب تجربہ انہوں نے کیا تھا، تب سے کافی لوگوں نے جو ہے ان پر جو ہے نا باتیں کرنی شروع کر دی ہے۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ جب سے یہ جنگ شروع ہوا ہے تو شمالی کوریا کا صدر اب بہانے تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ کسی بھی طریقے سے جنگ میں کود پڑوں۔ یہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے، لیکن ان کے حوالے سے بہت زیادہ میمز جو ہے نا چل رہے ہیں سوشل میڈیا پر۔ اگلی خبر آپ کے سامنے عمران خان کے صحت کے حوالے سے رکھتا ہوں۔ گزشتہ روز سر لطیف کوسہ نے بھی ایک پٹیشن دائر کی تھی سپریم کورٹ میں تاکہ عمران خان کو الشفا انٹرنیشنل اسپتال ان کو شفٹ کیا جائے، لیکن اس پر کارروائی ہوئی یا نہیں ہوئی وہ تو خیر ابھی تک اس کا کوئی جو ہے نا باتیں سامنے نہیں آئی، لیکن آپ کے سامنے ڈاکٹر عظمیٰ کے حوالے سے خبر رکھوں۔ ڈاکٹر عظمیٰ نے عمران خان کو الشفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کرنے کا انہوں نے ایک پٹیشن دائر کیا ہے، اسلام آباد میں منتقل کرنے کے لیے ایک اور درخواست جو ہے نا انہوں نے جمع کرا دی ہے، تاکہ ایک اور درخواست جو ہے نا دائر کر دی ہے میں نے تاکہ ان کو جو ہے نا وہاں ان کو منتقل کیا جائے، لیکن یہ دیکھتے ہیں کہ اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کیا فیصلہ کر سکتی ہے۔ مزید کہتی ہے کہ ظالم بضد ہے کہ میں عمران خان کا علاج نہیں کروں گا۔ اگلی خبر آپ کے سامنے حافظ نعیم الرحمن کے حوالے سے رکھتے ہیں۔ انہوں نے بہت بڑا اعلان کیا ہے، ان کا کہنا تھا کہ عید کے بعد ہم صوبائی حکومت کے پی کے صوبائی حکومت کے خلاف ہم کریک ڈاؤن شروع کریں گے، ان کے خلاف احتجاج، اور جو کرپٹ جو حکمران ہے جو جو صوبے کے جو ہم دھکے مار کے باہر نکالیں گے، اور عید کے بعد ہم ان کے خلاف جو احتجاج بھرپور جو ہے نا اس کی کوشش کریں گے اور ان کو جو ہے نا احتجاج جو ہے نا ان کے حوالے سے وہ احتجاج کریں گے۔ اور انہوں نے جو سہیل آفریدی کی حکومت ہے ان کو انہوں نے کرپٹ قرار دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے اور ان کے خلاف احتجاج کریں گے، عید کے بعد ہم جو ہے نا خیبر پختونخوا میں سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ اس پر آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن اس پر اگر دیکھا جائے، اگر پوائنٹ رکھا جائے تو حافظ نعیم الرحمن بورڈ آف پیس پہ کھل کر سامنے نہیں آئے، لیکن کے پی میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر فوری سامنے آ گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ خبریں اور بھی، لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔